अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो तमाम नाज़रीन को मेरी जानिब से ईद मुबारक, और उम्मीद है कि आप अपने अहल खाना के साथ ये ईद की खुशियाँ मना रहे होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे, खुरम होंगे। और उम्मीद करते हैं कि आज का जो दिन है ये हमारे लिए मज़ीद खुशियाँ लेकर आए और तमाम अज़ीज़ व अकारिब जो हैं उनके साथ भी आप ज़्यादा घुले मिलें। तो ईद का मौका होता है कि इसमें आपको एक टाइम मिलता है दोस्तों से, रिश्तेदारों से घुलने मिलने का, और शायद इसीलिए इस तरह के त्यौहार आते हैं ताकि हमारी जो रूटीन की लाइफ है जिसमें हम बहुत ज़्यादा अपनी दुनिया में, अपनी ज़िंदगी में गुम हुए होते हैं, तो उससे निकल कर एक बार फिर रिश्तेदारों के साथ घुले मिलें, उनके साथ टाइम स्पेंड करें। तो इसलिए आज मैंने ज़्यादा वीडियोस भी नहीं की क्योंकि मैं भी वही कर रहा था जो मैं कह रहा हूँ। तो बहरहाल अब आगे बढ़ते हैं। आज का चूँकि अब ज़ाहिर है हमारी ज़िम्मेदारी भी है, कुछ रिपोर्ट्स होती हैं, कुछ अपडेट्स होती हैं, वो आपके साथ शेयर करना होती हैं। अब प्लान ये बन रहा है कि बाबर आज़म का मुतबादिल कैप्टन तैयार करना है, और मेरे ख़्याल में ये बिल्कुल सही फ़ैसला है क्योंकि लास्ट टाइम जब बाबर आज़म को टीम से हटाया गया था तो पाकिस्तान के पास वैसे ऑप्शन तो नहीं थे, लेकिन मोहम्मद रिजवान वाहिद ऑप्शन था क्योंकि शादाब खान बुरी तरह नाकाम हो चुका था एज ए कैप्टन। उससे पहले उन्हें जो भी मौका मिला, एक चले दौरा न्यूजीलैंड 2020 का एक टफ़ टूर था, लेकिन शारजा में अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ सीरीज़ में जो पाकिस्तान को शिकस्त हुई थी, उसके बाद ख़ुद शादाब खान ने यह बात मान ली थी कि ये टीम बाबर आज़म की और रिजवान की है। यानी कि वो समझ गए थे कि वो शामिल होंगे तो पाकिस्तान टीम इस तरह आगे बढ़ सकती है। तो एक तरह से उन्होंने एज ए कैप्टन हथियार फेंक दिए थे। तो इसलिए फिर मोहम्मद रिजवान बेस्ट ऑप्शन थे, लेकिन किसी के मशवरे से, किसी की कुछ कह लें, उसके बाद शाहीन शाह अफरीदी को पाकिस्तान टीम का कैप्टन बना दिया गया। और जो रिज़ल्ट है, इवन के रिज़ल्ट दो तरह के थे, एक तो पाकिस्तान सुपर लीग के थे, एक पाकिस्तान टीम के थे। और जो लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान टीम का रिकॉर्ड न्यूजीलैंड में अच्छा नहीं है, वो बिल्कुल गलत है क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान टीम ने जो गुज़श्ता टूर किया था वहाँ पर ट्रायंगुलर सीरीज़ खेली थी और फाइनल में ही समेत 2 बार न्यूजीलैंड को शिकस्त दी थी। फिर आईसीसी वर्ल्ड कप 2022 के सेमीफाइनल में भी न्यूजीलैंड को शिकस्त दी। और क्योंकि वजह ये है कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की जो पिचेस हैं उनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो इस वजह से ये नहीं कहा जा सकता कि पाकिस्तान का वहाँ पर T20 फॉर्मेट में रिकॉर्ड अच्छा नहीं था। तो और जो शिकस्तें हुई हैं शाहीन शाह अफरीदी को, ये बिल्कुल खिलाफ तवक्को थी। एक तो शिकस्तें हुई हैं, फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लगातार 3 मैचेस में 190 प्लस रन बने और ये तारीख़ में पहला मौका था। तो ओवरऑल ये सीरीज़ ऐसी थी कि इसमें बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें हुई हैं जो नहीं होना चाहिए थी, और इसी वजह से वैसे भी पाकिस्तान के जो शायकीन क्रिकेट हैं किसी हद तक बदल थे, और उसके ऊपर जो उनके नतायज आए, उसके बाद फिर शाहीन अफरीदी की PSL में कप्तानी के नतायज, तो इन सारी चीज़ों ने मिलकर जो चीज़ तैयार की वो यही था कि बाबर आज़म को ऐसे हालात पैदा हो गए कि बाबर आज़म को दोबारा पाकिस्तान टीम का कैप्टन बनाया जाए क्योंकि आगे T20 वर्ल्ड कप 2024 है। अब जो इतलात आ रही हैं, गो के वहाब रियाज प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो यही कह रहे थे कि सब अच्छा है, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन 2 से 3 ऐसे साबिक प्लेयर्स हैं जिन्होंने अपना नाम ना बताने की शर्त पर यही कहा कि इतना अच्छा भी नहीं है। यानी कि वो एक तरह से इंडिकेट कर रहे थे कि शाहीन शाह अफरीदी बुरी तरह नाला हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से भी और मौजूदा सेटअप से भी। तो इसी वजह से अब उनका जो फोकस है क्रिकेट पर वैसे नहीं है जैसा कि माजी करीब में हुआ करता था। तो ये चीज़ एक बहुत बड़ा चैलेंज होगी इस बार बाबर आज़म के लिए। और अब सवाल ये पैदा होता है कि किस खिलाड़ी को बाबर आज़म का मुतबादिल तैयार किया जाएगा। इसके लिए 2 ऑप्शन दिए गए हैं। एक जो सबसे बेस्ट है वो है मोहम्मद रिजवान। मेरे ख्याल में अगर मोहम्मद रिजवान की कैप्टनसी के लिहाज से देखा जाए तो शायद वो बाबर आज़म से भी पहली चॉइस है, लेकिन मैंने पहले कह दिया था कि मोहसिन नकवी मोहम्मद रिजवान को पाकिस्तान टीम का कैप्टन नहीं बनाएंगे। और इस हवाले से जो साबिक प्लेयर्स हैं जिनमें राशिद लतीफ़ भी हैं और उसके अलावा बासित अली हैं और इस तरह बहुत लंबी फहरिस्त है, वो सभी इस बात पर मुतफ़िक़ हैं कि अगर सही तरीके से किसी का हक़ है पाकिस्तान टीम की T20 फॉर्मेट की कैप्टनसी करने का तो वो मोहम्मद रिजवान को है। लेकिन चूँकि बाबर आज़म भी अच्छे नतायज के साथ आ रहे थे, अब बाज़ लोग तनकीद करते हैं जी ये था वो था। पाकिस्तान तारीख़ में 2 ही बार लगातार 2 इवेंट्स के सेमीफाइनल में गया है, और एक बार 2007 में, 2009 में शोएब मलिक और यूनिस खान की कैप्टनसी में, और जबकि 2021 में, 2022 में बाबर आज़म की कैप्टनसी में। और उसके अलावा आप देख रहे हैं कि हर इवेंट में अपनी टीम को कम से कम फाइनल 4 तक लेके जा रहे हैं।
تو اس سے ہم اصل میں بہت زیادہ توقعات کر لیتے ہیں کہ ایک بار ہمیں 100% چاہیے، نہیں تو دوسرے کو لیں۔ اب اس سے پہلے نتائج دیکھ لیں، ہمارے نتائج کیا رہتے تھے ایشیا کپ کے فائنلز میں یا آئی سی سی چیمپئن ٹرافی کے۔ شاہد افریدی نے جو آخری کیپٹنسی کی تھی 2016 میں، پاکستان ٹیم کا اتنا برا حال تھا کہ ماں سوائے بنگلہ دیش کے کسی ٹیم کے خلاف ایک میچ بھی نہیں جیت سکی تھی۔ اس سے پہلے آپ جو باقی T20 ورلڈ کپ ہوئے 2014 کا، اس میں آپ دیکھ لیں ویسٹ انڈیز کے ہاتھوں شکست ہوئی، پاکستان ٹیم باہر ہو گئی تھی، یعنی کہ فائنل 4 تک میں نہیں جا سکی تھی۔ اب اگر پاکستان ٹیم لگاتار 2 بار سیمی فائنل میں گئی ہے، ایون کہ فائنل میں گئی ہے، اور فائنل بھی لگ بھگ جیت لیا تھا، لیکن صورتحال ایسی بنی کہ آخری ٹائم پر شاہین شاہ افریدی انفٹ ہو گئے، اور ایسی کروشل صورتحال میں افتخار احمد جیسے پارٹ ٹائمر کو بولنگ دینا پڑی، جس کی وجہ سے میچ پاکستان کے ہاتھ سے نکل گیا۔ اور 2021 کا جو سیمی فائنل تھا اس میں بھی یہی تھا، میچ پورا پاکستان کے حق میں تھا۔ اچانک شاہین افریدی کے اوور میں میتھیو ویڈ نے 3 چھکے لگا دیے اور اوپر سے حسن علی نے کیچ ڈراپ کر دیا، تو جس کی وجہ سے پاکستان ٹیم کے لیے مشکلات کھڑی ہوئی۔ تو ہم جائزہ لینا چاہیے کہ در حقیقت ہماری کیپٹنسی، ہمارے جو چیزیں ہیں وہ پہلے سے بہتر ہو رہی ہیں یا پہلے سے خراب ہو رہی ہیں، اور اگر پہلے سے بہتری کی جانب جاتے ہیں تو شاہین افریدی نے جو ایز اے کیپٹن رزلٹ دیے ہیں، اس کے بعد سارے لوگ اسی بات پر متفق ہو گئے کہ جی شاہین افریدی کے ساتھ ابھی نہیں چلا جا سکتا، وہ ابھی ایز اے کیپٹن میچیور نہیں ہے۔ میں تو کہہ رہا ہوں ایز اے انسان بھی ابھی اتنے زیادہ میچیور نہیں ہیں۔ کپتانی سے ہٹائے جانے کے بعد جس طرح کا ان کا رویہ آیا یا جس طرح کی وہ حرکتیں کر رہے ہیں، یہ میرے خیال میں بہت عجیب سی بات ہے۔ اتنے بڑے لیول پر جا کر آپ اگر اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ میں ابھی میچورٹی آئی ہی نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں جو فی الحال پاکستان کرکٹ بورڈ کو دیکھنا ہے۔ اچھا، میں بتا رہا تھا ایک ہے محمد رضوان کا آپشن، جو کہ لگاتار چوتھے سال اپنی ٹیم کو ملتان سلطان کو PSL کے فائنل میں لے کر گئے ہیں، اور اس کے علاوہ دوسرا آپشن ہے شاداب خان۔ شاداب خان کی قیادت میں اسلام آباد یونائٹڈ نے ٹرافی جیتی ہے، لیکن دوسری جانب یہ بھی ہے کہ شاداب خان کو پہلے بھی پاکستان کا وائس کیپٹن بنایا گیا تھا، لیکن ان کی پرفارمنس اتنی زیادہ اچھی نہیں تھی جتنا کہ توقع کی جا سکتی تھی۔ پاکستان کے 3 جو ناکام ترین کیپٹن ہیں، شاہد افریدی، شاہین افریدی اور شاداب خان، ان میں شاداب خان کا نام بھی ہے۔ تو یہ چیز ہے کہ اس کی وجہ سے شاید سوچا جا سکتا ہے کہ محمد رضوان کو ایز اے وائس کیپٹن تیار کیا جائے۔ اور اس بار چینجنگ کیا ہوں گی؟ پہلے یہ تھا کہ بابر اعظم ہر میچ کھیل رہے تھے، اس بار یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ روٹیشن پالیسی ہوگی۔ اس کے مطابق یہ ہوگا کہ کسی میچ میں بابر اعظم کو بھی ریسٹ دیا جائے گا، اور جو وائس کیپٹن ہوگا، چاہے محمد رضوان بنتے ہیں یا کوئی اور بنتے ہیں، تو وہ اس میچ میں پاکستان ٹیم کو لیڈ کریں گے۔ اس طرح ان کی کیپٹنسی جو ہے وہ بھی سامنے آ جائے گی، اور یہ میرے خیال میں بہت اچھی چیز ہے، اور یہ تجربہ کیا ہے نیوزی لینڈ نے، بڑا شاندار جا رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کین ولیمسن ان کے بڑے کیپٹن ضرور ہیں، لیکن کبھی ٹام لیتھن کیپٹنسی کر رہے ہوتے ہیں، کبھی ٹیم ساؤتھی کر رہے ہوتے ہیں، تو اب اس بار جو ہے وہ بریسویل کرنے آ رہے ہیں کپتانی پاکستان کے دورے میں۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں، آپ اپنے فیوچر کیپٹن تیار کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ ایک اچھی چیز ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو لازمی یہ کرنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ محمد حفیظ، جو کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق ڈائریکٹر ہیں، انہوں نے ایک معنی خیز ٹویٹ کیا ہے پاکستان کی ٹیم کے سلیکشن کے لحاظ سے۔ ان کا کہنا ہے کہ ڈومیسٹک کرکٹ کو ٹیگ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ریسٹ ان پیس، یعنی کہ ہمارے جو ڈومیسٹک پرفارمرز ہیں ان کو اہمیت نہیں دی جا رہی ہے، PSL سے پلیئر لیے جا رہے ہیں۔ تو PSL بھی میرے خیال میں پاکستان کا ڈومیسٹک کرکٹ ہی ہے، کوئی ICC نہیں کراتا، PCB ہی کراتا ہے۔ اور چونکہ مجھے لگتا ہے کہ جو پاکستان کے T20 کپ ہیں یا پاکستان کے جو باقی ڈومیسٹک ایونٹس ہیں، ان میں جو لیول ہے، جو ایک معیار ہے، وہ اتنا نہیں ہے جتنا کہ PSL کا ہے۔ تو PSL کی کارکردگی زیادہ میٹر اس لیے کرتی ہے، ایک تو یہ میچ لائیو ٹیلی کاسٹ کیے جا رہے ہوتے ہیں، کراؤڈ کا پریشر ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جو اہم چیز ہے کہ اس میں بڑے سپر سٹار بھی ہوتے ہیں، اور ہر ٹیم اپنی فل اسٹرنتھ کے ساتھ میدان میں اترتی ہے، جبکہ ڈومیسٹک ٹیموں میں ایسا نہیں ہوتا۔ تو اس لیے وہاں کی پرفارمنس کو آپ PSL کی پرفارمنس کے ساتھ میچ نہیں کر سکتے۔ تو امید ہے کہ محمد حفیظ کو یہ بات سمجھ آ جائے گی، اور بہرحال ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ڈومیسٹک کرکٹ کے جو پلیئرز ہیں، اشارتاً کہا گیا ہے کہ ان کو اہمیت دی جانی چاہیے۔